बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं। और बड़ी खबर यह है कि इस वक्त जो शाम के अंदर असल गेम है उसका आगाज़ हो गया है। नाज़रीन, स्वीदा के जो दरोज़ी हैं उन्होंने बाकायदा तौर पे इसराइल के साथ इल्हाक का ऐलान कर दिया, जबकि वहाँ से जो शाम की जोलानी की फोर्सेस हैं और उसके बाद जो बद्दू कबाइल हैं जो कि बड़े बड़े दावे करके दाखिल हुए थे, वो वापस लौटना शुरू हो गए हैं। आखिर ये गेम क्या चल रही है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है कि आज एक बहुत बड़ा ऑपरेशन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से किया गया है, जिसमें पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन जो है वो ज़ख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। और ये एक बहुत बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को मिली और दर्जनों दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया है। और इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि शाम के अंदर वो मिली भगत के साथ डर्टी गेम शुरू हो चुकी है, जिसके बारे में हम मुसलसल बात करते आ रहे हैं। और बहुत सारे लोग कमेंट में ये कहते हैं जी कि आप जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो है जोलानी की मुखालिफत कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, जो हकाइक हैं वो अगर आप देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि जोलानी जो है वो सिर्फ एक कठपुतली, और उसको लॉन्च करने के लिए जो पापड़ बेले गए, जो जो प्लानिंग्स की गई, उसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ें हो रही है। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि अज़रबैजान के दौरे के मौके पे ये चीज़ें फाइनल हुई थी कि जो शुमाली शाम का इलाका है उसको काट दिया जाएगा और उसको डेविड कॉरिडोर बना दिया जाएगा। डेविड कॉरिडोर को ये जो शुमाली इराक का सूबा अरबील है उसके साथ जोड़ा जाएगा, जो कि अमरीकी फौजी अड्डा वहाँ पे मौजूद है, अमेरिका का वहाँ पे कंट्रोल है। तो उसको जोड़ के तो इराक के अंदर इसराइल जो है वो अपनी गेम शुरू करेगा, यानी अपना रास्ता हमवार करेगा। अब बाज़ लोग ये कह रहे थे कि ये आप की जो खबर है ये झूठ पे मबनी है, ये आप जस्ट फजूल बात कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, अब आपको ये बताते चलें कि आज दरोजियों ने बाकायदा तौर पर ऐलान किया है, दरोजियों के जो ग्रुप खास तौर पर स्वीदा के अंदर जिनका कंट्रोल है, उन्होंने कहा जी कि हम चूँकि इसराइली सरजमीन है, पुरानी कदीम इसराइली सरजमीन के ऊपर रहते हैं, लिहाजा हमारा जो है वो इल्हाक इनके साथ किया जाए, इसराइल के साथ, और हमें इसराइली पासपोर्ट्स और इसराइली शहरी के तौर पे हमारे लिए रहना जो है वो काबिल फ़ख्र होगा। नाज़रीन, दरोजियों की बहुत बड़ी तादाद जो है वो इसराइल में ऑलरेडी मौजूद है। तो अब दरोजियों की तरफ से ये ऐलान किया जाना और उसके बाद चुप चुप जो कबाइल वहाँ पे हमला कर रहे थे कि स्वीदा को हम अपने कंट्रोल में लेंगे सॉरी, तो उसमें बदू कबाइल का वापस निकलना शुरू हो जाना। जोलानी ने ऑर्डर दिया जी कि ये वापस चले जाएं, अदरवाइज इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की जाएगी। सवाल ये पैदा होता है कि एक इलाका आपके हाथ से निकल रहा है, शाम वहां पे अपने इसराइल अपने वहां पे झंडे लहरा रहा है, तो जोलानी जो है वो अपनी फौज को कहता भाई कट जाओ, मर जाओ, यहाँ से हिलना नहीं तुमने और इसकी हिफाजत करनी है। लेकिन वहां से उसकी फौजें भाग निकली। और तो और नाज़रीन, जो बदू कबाइल बड़ी तादाद में स्वीदा के कुछ अहम तरीन एरियाज के अंदर और जो मुल्हिका गांव हैं शहर से, उनके ऊपर उन्होंने कब्जा भी किया। यानी जो दरोजी हैं उनके खिलाफ जो बद्दू कबाइल ने इनिशियली कामयाबियां हासिल की, लेकिन अब बद्दू कबाइल जो है उनको वापस लौटने के अहकाम दे दिए गए हैं और कहा गया जी कि अगर आप लौटे नहीं तो फिर आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यानी वो प्रॉपर एक गेम जो मैंने आपको बताई है, उसी गेम के तहत एक ये जो डेविड कॉरिडोर है उसको अब बिल्ड किया जाएगा और वो असल गेम जो प्लान की गई थी उसके अकॉर्डिंग अब हर तमाम तर मोहरे वो आपको एक्ट करते हुए दिखाई देंगे। तो ये एक बड़ी तशवीशनाक खबर है। पहले तो नाज़रीन ये स्वीदा का इलाका निकलेगा और इसके बाद आप देखिएगा कि जो दीगर इलाके हैं वो ऑलरेडी इसराइली फ़ौज के कब्ज़े में हैं शाम के अंदर। और जोलानी की जानिब से कहा जा रहा है जी कि इसराइल के ख़िलाफ़ जंग लड़ना हमारे मुफादात के अंदर नहीं है, हम इसराइल के ख़िलाफ़ जंग नहीं लड़ेंगे, हम उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं करेंगे, हम अपना दिफा करेंगे। लेकिन दिफा के नाम पे कोई भी बंदा जो है वो वहाँ पे टिकने के लिए तैयार नहीं। तो ये नाज़रीन इस वक्त डर्टी गेम चल रही है वहाँ पे। तो अब जो लोग बहुत ज़्यादा हमायत कर रहे थे मोहम्मद अरशरा जोलानी की, अब जो है वो इसराइल के खिलाफ तो वो भीगी बिल्ली बन जाता है, लेकिन जो निहत्ते लोग होते हैं वहाँ पे जुल्म करना शुरू कर देता है। तो ये एक बड़ी प्लानिंग के तहत सारा कुछ किया जा रहा है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन खबर पाकिस्तान के हवाले से, नाज़रीन मालाखंड का जो इलाका है
وہاں پر پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے تباہ کن آپریشن فتنہ اور خارج کے خلاف کیا جا رہا ہے۔ ہندوستانی اسپانسرڈ دہشت گردوں کی بہت بڑی تعداد، ایک مفتی طاہر ہے ناظرین، مفتی طاہر جو ہے یہ اس کی ٹی ٹی پی کی دہشت گرد جو ان کی کمانڈ ہے پورے ایریا کے اندر، اس کو مکمل طور پہ یہ کنٹرول کرتا تھا، اور آج مفتی طاہر جو ہے وہ پاک فوج کے خلاف جب وہاں پہ پاک فوج نے آپریشن کیا تو وہاں پہ اس کو نشانہ بنایا گیا، جس میں زخمی حالت میں اس کو گرفتار کر لیا گیا۔ متعدد گرفتاریاں ہوئی ہیں مالاکنڈ کے اندر، آپریشن سٹل جاری ہے، اور وہاں پہ بڑی تعداد میں فتنہ الخوارج کو جہنم واصل کرنے کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ناظرین، پاک فوج کے میجر صاحب ہیں، ان کی شہادت کی اطلاعات آ رہی ہیں، کچھ جوان زخمی بھی ہوئے ہیں، لیکن اب فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ کسی کو بھی چھوڑا نہیں جائے گا، یہ سارے کے سارے دہشت گرد اور ان کے سہولت کاروں کو نشان عبرت بنایا جائے گا۔ دوسری جانب ناظرین، ایک طرف تو یہ ہو رہا تھا کہ نہتے اور معصوم جو پاکستانی ہیں ان کو بسوں سے اتار کے نشانہ بنایا جا رہا ہے اور انہیں شہید کیا جا رہا ہے۔ دوسری جانب ناظرین، انسانی حقوق کے نام پر ڈرامہ کرنے والی جو ایمان مظاہری ہے، وہ اسلام آباد کے اندر جو لوگ ہیں ان کو لے کے کھڑی ہوئی ہے وہاں پہ جی کہ ہم تو جو جبری گمشدگیوں کے خلاف یہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں، اور وہاں پہ ناظرین دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک اینکر پرسن جو ہے وہاں پہ انٹرویو کر رہے ہیں، تو ایمان مظاہری جو ہے وہ ان کو جسٹیفائی کر رہی ہے ان لوگوں کو جو وہاں پہ ڈھاٹا پوش ہیں، یعنی کہ چہروں کے اوپر انہوں نے ماسک اور نقاب لگائے ہوئے ہیں اور اوپر چادریں انہوں نے لپیٹی ہوئی ہیں۔ تو ان سے پوچھا گیا کہ یہ لوگ، انہوں نے کہا جی یہ وہ معصوم نوجوان ہیں کہ جن کی خبریں وہاں پہ جائیں گی، جن کا پتہ ان کو لگے گا، تو پھر جو ہے وہ ان کے خلاف وہ انہیں جو ہے وہ جبری طور پہ گمشدہ کر دیں گے، تو اس لیے انہوں نے جو ہے وہ نقاب پہن رکھے ہیں۔ ناظرین، اصل میں یہ بی ایل اے بی ایل ایف کے سہولت کار اور یہ دہشت گرد گروپوں کو سپورٹ کرنے والے لوگ ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہاں پہ دیگر لوگ جو موجود تھے، جو دیگر بہت سارے لوگ تھے جن کے چہرے جو ہے نقاب سے نہیں ڈھکے ہوئے تھے، یہ 4-5 لوگ جو ہیں ان کو ایمان مظاہری جسٹیفائی کر رہی ہے کہ یہ تو وہ معصوم لوگ ہیں کہ ان کو ناکوں کے اوپر ان کی تصویریں دے دی جائیں گی اور ان کو جاتے ہی پکڑ لیا جائے گا، تو پھر باقی جو وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں وہ کیوں نہیں گمشدہ کیے جا رہے؟ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ بی ایل اے اور بی ایل ایف اور بی وائی سی کی جو کمانڈ ہے، جو ان کے آپ یوں کہہ لیں کہ بڑے سافٹ چہرے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وہ سارے کے سارے اس وقت ان دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ اس وقت ان دھرنوں کے اندر، ان احتجاجوں کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ ناظرین، اب میرے خیال میں جو خاموشی اختیار اداروں کی جانب سے کی جاتی ہے ایسے عناصر کے خلاف، وہ چاہے کوئی بھی ہوں جو جبری گمشدگیوں کے حوالے سے ان کو بڑے مروڑ لگتے ہیں، تو ہر دوسرا جو جبری گمشدگیوں والا ہے وہ آپ کو فوج کے خلاف جو حملے ہیں ان میں ملوث پایا جاتا ہے، وہ آپ کو کسی آپریشن کے اندر مارا ہوا دکھائی دیتا ہے، اور کہتے ہیں جی کہ وہ جی ان کو پکڑ کے لے گئے اور جا کے پہاڑوں پہ ان کی لاشیں پھینک دی ہیں۔ ایکچولی ناظرین، حقائق جو ہیں بالکل ڈیفرنٹ ہیں۔ اگر یہ حقیقت ہوتی کہ جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں تو بلوچ قبائل کا 50,000 کا لشکر ان کے خلاف پاک فوج کے شانہ بشانہ نہ لڑ رہا ہوتا۔ بگٹی قبائل ہیں، دیگر قبائل ہیں، انہوں نے اکٹھے ہو کر انہوں نے کہا کہ یہ جو بھی ہمارے قبیلوں سے ان کا تعلق ہے، کہیں سے بھی تعلق ہے، ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ یہ پاکستان مخالف سرگرمیاں، یہ کوئی آزادی کی جنگ نہیں ہے، بلکہ یہ دہشت گرد اور دہشت گردوں بھارت کی خفیہ ایجنسی را کے اعلی کار بنے ہوئے جو ثبوت سامنے آ چکے ہیں، اس کے بعد تو کسی قسم کا کوئی ابہام باقی نہیں رہ جاتا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔